बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका अपना लीजिए आपके फेवरेट चैनल के साथ जनाब। इस वक्त हम हज़रत इमाम हुसैन के चेलम के जुलूस के, तो तमाम इमाम बारगाहों से जुलूस होते हुए फवारा चौक, जो कि रावलपिंडी का तारीखी जो है जलसा गाह भी है, यहाँ अक्सर तारीखी जलसे भी होते हैं, लेकिन जिक्र जब अहले बैत की या हुसैन की बात होती है तो फिर यहाँ का जिक्र बड़ा मुतबरक समझा जाता है। अलम पाक, शबीए जुलजना और ताज़िए, ये सब आप देखेंगे। हम आपको आगे जुलूस में लेके जाएंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि इस कौम के वो मुजाहिद जो जुलूस में शामिल है वो सवाब कमा रहा है, जो आज़ादारी कर रहा है, को अलम पकड़ा है, वो उनकी अपनी अपनी बरकत है। लेकिन माओ के ऐसे बेटे जो आपकी हिफाजत के लिए है, मैं चाहूँगा इनसे कुछ बातें की जाए। अस्सलाम वालेकुम। कब से ड्यूटी दे रहे हैं आप? मुझे 2 साल हो गए। नाज़रीन, 2 साल से ये नौजवान ड्यूटी दे रहा है, कैसा लगता है आपको? बहुत अच्छा लगता है। मौला हुसैन के नाम पे हम ड्यूटी दे रहे हैं। क्या बात है। जब तक जिंदगी है इंशाल्लाह वो देते रहेंगे। कोई उम्मत मुस्लिमा को पैगाम देना चाहेंगे आप? ज़रूर। मेरी सबको दावत है कि जो नए लोग हैं, जो जवान नस्ल है, वो ज़रूर आए स्काउटिंग में और मौला की ड्यूटी दें। बड़ी खूबसूरत बात की। आपका नाम? सैयद मुज़ाहिर अब्बास। सैयद मुज़ाहिर अब्बास ने बड़ी खूबसूरत बात की कि जो नौजवान हैं यहाँ आए, और इसमें कोई शिया सुन्नी वहाबी बरेलवी की बात नहीं है। जब हिंदू मान गए कि इस कौम को बेदार तो होने नहीं दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन, तो आप पहले सुन्नत वल जमात से, किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, आप स्काउट्स में आए। आप मातमदारी नहीं कर सकते, आप अलम नहीं उठा सकते, आप शबीए जुलजना का हाथ पकड़कर उसकी बात पकड़कर आगे नहीं चल सकते, तो आप इंसानियत के लिए यहाँ स्काउट्स में शामिल हो सकते हैं। ये भी अपनी इंसानियत बेदार तो हो लेने दो, दुनिया पुकारेगी, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। तो आज इमाम हुसैन का चेलम है, लेकिन कितने नौजवान जो इस वक्त यूट्यूब पे बैठे अल्लाह फलाह वीडियोस देख रहे हैं, हम उन्हीं के लिए आज का ये प्रोजेक्ट लेके आए हैं कि इंसानियत को पहचाने। आप पहले इंसान हैं, जानवर न बनिए। फिका परस्ती की आग में जल कर एक दूसरे को मत जलाए और इस्लाम के टुकड़े न करें। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने सूरह आले इमरान में फरमाया है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वातसिबू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, और तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफरके में ना पड़ो। ना हिंदू, सिख, मुस्लिम, ईसाई, ना शिया सुन्नी वहाबी बरेलवी। आपने सिर्फ ये कहा परवरदिगार ने कि ए मोमिनो, ए मुसलमानों, तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफरके में ना पड़ो। ये भी तो किसी माँ के लाल है ना। जब कोई खुदा न खास्ता मुसीबत आए तो सबसे पहले ये अपने सीने पे झेलते हैं। तो असल मुजाहिद इस्लाम तो ये है ना। शादी यहाँ बैठे इन्होंने कितनी खूबसूरत बात की कि हर नौजवान को, नई नस्ल को आगे बढ़ना चाहिए, स्काउट में शामिल होना चाहिए। और असल मुजाहिद ये इसलिए भी है कि स्काउट मेरा ख्याल है विदाउट सैलरी, ऐसे ही है ना? जी, विदाउट सैलरी, कोई सैलरी नहीं होती। वैसे आप झूठ बोल रहे हैं, मैं साबित करूं। दुनिया की सबसे बड़ी सैलरी इमाम हुसैन आपको देंगे। अब मानते हैं कि नहीं? तो अली वाले जो होते हैं उन्हें अली के दर से आता होती है। आप में से को बात कर, आप कितने अरसे से? मैं साल हुआ। आपको साल हो गया? नहीं, अभी साल हुआ है। और आपको सर? नहीं, ये अच्छा, ये ज़ाहिरीन में से है, बाकियों में से आएंगे। जरा इधर आए। टाटा पैक खाते हुए एक नौजवान को सारा दिन ड्यूटी देते हैं, तो लंगर इनका तो पहला हक है ना। आपका नाम सर? शजरान हैदर। क्या बात है, शजरान हैदर। वैसे ये बात आपको माननी पड़ेगी, इस्लामिक और मॉडर्न नाम, खूबसूरत नाम हमेशा फिका जाफरिया में, शिया हज़रात में, सादात में होते हैं। देखिए कितना खूबसूरत नाम है इनका। सर कितने अर्से से ड्यूटी दे रहे हैं? 2 साल है। 2 साल है। कैसा फील करते हैं आप? बहुत अच्छा फील करते हैं। जो मज़ा यहाँ पर आता है वो किसी और जगह पर नहीं आता, क्योंकि सुकून, अमन, सब कुछ यहाँ पर ही मिलता है। और जो मज़ा यहाँ पर है वो किसी और जुलूस वगैरह में नहीं। नई नस्ल को कोई पैगाम देना चाहेंगे आप? यही कहना चाहेंगे कि जो लोग आते हैं वो ये सोच के ना आया करें कि शिया जुलूस है तो शिया मारेंगे या शिया कुछ जो भी कुछ करेंगे। शिया कुछ भी नहीं करते। आप आएँ, हम आपको सब कुछ देंगे। आप जो कहेंगे हम आपके साथ वो ताउन करेंगे। आप आएँ, ज़रूर आएँ। शिया कुछ भी नहीं कहते, बल्कि सारा दिन प्यासे रह के अब जाके उससे जूस का डब्बा फाड़ा, ऊपर से मैं आ गया। तो शिया तो मोहब्बतें बांटते हैं। शिया लोगों का कहना है कि मेरा पैगाम मोहब्बत है, जहाँ तक पहुँचे। वैसे नाम हुसैन ही इश्क और मोहब्बत का नाम है। इसके खुदा में, इसके रसूल में, करबला में 72 तन ज़िबा करवाने वाली शख्सियत का नाम हुसैन है।
नेज़े पर कुरान सुनाने वाली शख्सियत का नाम हुसैन है, और मैं समझता हूँ कि हुसैन के चाहने वाले भी ऐसी ही पावर्स रखते हैं। इस दौर की हुकूमत के लिए कोई पैगाम है आपके पास? नहीं, हुकूमत को कुछ नहीं कह सकते हैं, हुकूमत बहुत खराब है। मतलब इन्होंने कहा कि हम हुकूमत को इस काबिल ही नहीं समझते कि कुछ कहें। तो खुदा का वास्ता होश के नाखून लें, यजीदियत को ख़त्म करें, हुसैनियत का प्रचार करें। कैमरामैन ज़ीशान मुजाहिद के साथ आपका अपना अली ज़ेब। तो ब्रेक लेंगे छोटा सा, उसके बाद आपको ज़ियारत कराएंगे अलम पाक की, जुलजना की और बाकी ताज़ियात की। हमारे साथ रहिएगा। हमारे साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त हम साथ ही आप इधर आएंगे, शबीर जुलजना देखें आप, ये देखिए किस कदर खूबसूरत है, माशाल्लाह माशाल्लाह। हमने उससे पहले आपको बताया कि दुनिया हिंदू अगर अपने नातरेक और अपने भगवान की पूजा करते हैं, उनके जुलूस निकालते हैं, तो जिक्र हुसैन में जो मोहब्बत में जिस तरह आप आए, लेकिन कुछ लोग ऐसे जिनका ताल्लुक फ़िक़्ह जाफरिया से नहीं है, लेकिन वो अपनी ड्यूटी देते हैं। इस दौर में अपने फ़र्ज को निभाना ऐन इबादत है। शाह नवाज साहब और उनकी पूरी टीम हमारे पास मौजूद है। फर्दन सबसे बात करेंगे। सर, सुबह किस वक्त से ड्यूटी दे रहे हैं? सुबह हम 6 बजे के आए हुए हैं और जाना किस वक्त है? रात को 11-12 बज जाए। सुबह 6 से रात 11 तक। मेरा ख्याल है कि जुलूस वाले भी इतनी जल्दी नहीं निकले होंगे। आपका गुड नेम सर? मुजाहिद इकबाल। मुजाहिद, माशाल्लाह डोले छोले इतने खूबसूरत, तो दिल नहीं चाहा कि टीवी ड्रामों में काम करना चाहिए? नहीं, जिसके लिए अल्लाह ताला ने पैदा किया है उस तरफ आ गए हम। मतलब इन्होंने कहा जिसके लिए अल्लाह ने पैदा किया है, जो ड्रामे बाज हो, ड्रामे करें, उनको सीधा कर लेते हैं ना। बड़ी खुशी हुई आपसे बात करके। कोई अवाम के लिए, कौम के लिए कोई पैगाम देना चाहेंगे? नहीं, थैंक यू। ये इस काबिल ही नहीं समझ रहे हमारे हुक्मरानों को, कह रहे जवाब ही नहीं देना। शाह नवाज साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है सर। ये आपकी सारी टीम माशाल्लाह डोले शोले बॉडी बिल्डर है, इसकी क्या वजह है? अल्हम्दुलिल्लाह जो एलीट पुलिस फोर्स है वो सारी ऐसी फिट है, और यही वजह है कि आपकी वजह से हमारा माशरा भी फिट है ना। आप बात करना चाहेंगे सर? इतने उदास क्यों बैठे हुए हैं आप? भाभी से लड़के हैं क्या? नहीं, चुप कर रोज़ान का। एक वो वहां बैठे भाई मुस्कुरा रहे, क्योंकि वक्त की कमी है, आगे भी जाना है। आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, जब किसी कौम को तबाह करना हो, किसी कौम को बर्बाद करना हो, तो उसकी आवाम में फौज की और पुलिस की नफरत डाल दी जाती है। आज करबला वालों का चेलम का जुलूस है, शहजादा अली असगर का झूला है मेरे यहाँ। बिस्मिल्लाह। सलाम उस नन्हे मुजाहिद पर जिसने इस्लाम की बका के लिए 6 माह के मासूम बच्चे ने शहादत की। एक बच्चा हमसे कुछ बात करना चाह रहा है, उन्हें सुनना चाहेंगे। जी बेटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं 6 से 7 साल है। अल्लाह का शुक्र इसका है। नाम खाली है और अल्लाह का वालिद शुक्र का नाम सरफराज है। है, ऊपर से बारिश ये हो बच्चा रहा है। टेंथ बाटा अल्लाह का शुक्र है, की ऊपर से करीब बारिश इसकी हो रही हैसियत है। अल्लाह ने बारिश बताकर इनके दिया। वालिद हिंदी से आया है। सरफराज साहब मेरा मेरी आवाज सुन रहे हैं, तो गुजारिश है कि हाजी को प्लीज दोबारा फिर से निकालिए। बोला आपको पंचन पाक आपकी सेहत बस ये इंशाअल्लाह सर आजाद आमीन। जीते रहो बेटा, जीते रहो, मौला आपको सलामत रखे। ये नन्हे से बच्चे का कहना है, यहाँ साउंड ज्यादा है, आपको ज़ियारत करा के हम थोड़ा आगे निकलेंगे जहाँ आपको आवाज मेरी सुनाई दे। ठीक है, हमारे साथ रहिएगा। न किसी के गम का मजाक उड़ा, न किसी के गम का मजाक उड़ा, न किसी के रक्स पे तंज कर, ये अताए इश्क रसूल है जिसे चाहे जैसे नवाज दे। न सिर्फ इश्क रसूल बल्कि आले रसूल के गम में आज ये देख रहे हैं, मेरी एक बहन यहाँ खड़ी हुई है, आप देख रहे हैं कि पंचन पाक की निशानियां यहाँ मौजूद हैं। हम इस छोटी सी ज़ियारत से आगे बढ़ेंगे, आगे आएंगे आप तो यहाँ माशाअल्लाह का झूला है यहाँ। आपके घर वाले गुजराबाद अडियाला से जो इंग्लैंड अमेरिका कनाडा में उनको ज़ियारत करवाने के लिए निशान आ गया। नाज़रीन, इमाम हुसैन के गम में सरशार हुसैनी यहाँ चेलम का जुलूस और मातम हुसैन कर रहे हैं। यहाँ एक बड़ी नायाब चीज हमें नजर आई। शीशान हमारे करीब आएंगे। गालिबन करबला के 72 टन की तुरबत मुबारका है यहाँ, और आप देखें किस कदर खूबसूरत अंदाज में ये करबला के बाकी लोग, और यहाँ देखें माशाल्लाह किस कदर खूबसूरत अंदाज में तुरबतों को लहू से तन, और यहाँ स्याह लिबास में स्याह चादर के साथ आप देख रहे हैं। पूरे 72 टन, अगर मैं गलत नहीं तो है, पूरे 72 टन है। और जहाँ पूरी दुनिया में इंग्लैंड अमेरिका कनाडा और दुनिया के कोने कोने से जो हमें देख रहे हैं, आपको हम रावलपिंडी की जो है ना चेलम के जुलूस की ज़ियारत करा रहे हैं।
कमेंट्स में हमें जरूर बताइएगा कि आपको क्या चीज ज्यादा अच्छी लगी, ताकि हम ज्यादा इस बात का ख्याल रख सके। तो जीते रहे, सदा सलामत रहे। आप अगर डोनर हैं तो ऐसे लोगों को जरूर डोनेशन दें जो कि अपनी इस मोहब्बत को वसी कर सके। बहुत शुक्रिया, आगे बढ़ेंगे। जी नाजरीन, यहाँ एक और इमाम अली असगर का झूला है और कहा जाता है कि जो बेऔलाद सच्चे दिल से मुराद मानते हैं यहाँ, तो अल्लाह उन्हें औलाद से जरूर नवाजता है। आगे बढ़ेंगे। आप देख रहे हैं जनाब सज्जाद का जो है ना ताबूत मुबारक जो है वो मेरी पुश्ते है, लेकिन मैं फ्रंट पे जाना चाह रहा हूँ। कायनात में सबसे पहला बच्चा जिसने अपनी नौ उम्री में कुरान को समझा, कुरान को समझाया, और इस कदर इल्म, इस कदर इबादत ये आपको ज़ैनुल आबिदीन का खिताब दिया गया। और अक्सर लोग जनाब सज्जाद को ज़ैनुल आबिदीन के नाम से ही पुकारते हैं। तो ये ताबूत मुबारक है, देख लें, उसी तारीख को दोहराया गया। ताबूत पे हथकड़ियाँ हैं, जंजीर है। और मैं चाहूंगा कि आप अगर पूरी दुनिया से जब प्रोग्राम देखते हैं तो आप डोनर बने, इन्हें डोनेशन दीजिए, ताकि अपने इन अकीदतों को वो और फूल निछावर करके ज्यादा से ज्यादा बेहतर बना सके। छोटा सा ब्रेक लेंगे, लेकिन हमारे साथ रहिएगा। आपका अपना अली ज़ेब, कैमरामैन ज़ीशान मुजाहिद के साथ। पीतल के निहायत ही खूबसूरती से नक्श हुआ या बनी हाशिम, और जनाब ये खूबसूरत अलम है, इसके साथ मशकीज़ा भी चांदी का आवेजा है। यहाँ मेरे साथ और अलम है, यहाँ देख ले, हर अलम अपनी मिसाल आप है। लेकिन मैं बचपन से जिस अलम को देखता आ रहा हूँ और मैं बहुत पसंद करता हूँ इस अलम को। और आप देखें ये अलम पाक यहाँ निशान में चाहूँगा आप फ्रंट से लें। मैं जब छोटा सा था तब से इस टाइप के जो अलम होते थे उनको मैं बड़ी पजीराई देता था, बड़ी मोहब्बत से देखता था, और घर जाके उसको नकीद किया करता था, पेंसिल से ड्रॉ किया जाता था। और ये देखिए, ये वो निशानियां हैं मेरे इमाम की, मेरे पाकों की, कि हम अगर उस वक्त मौजूद नहीं थे तो हम वो माहौल यहाँ क्रिएट करते हैं कि हुसैन का गम मना सकें। आइए आपको या बनी कमरे हाशिम, आपको ताबूत मुबारक दिखा रहा हूँ। एक छोटा सा शहजादा अली असगर का झूला है यहाँ, माशाल्लाह। मुझे झूला, हर बेऔलाद अगर सच्चे दिल से इमाम अली असगर से मांगे तो क्या नहीं मिलता। यहाँ निहायत ही खूबसूरत नक्शो निगार के साथ सुर्ख रंग में एक खूबसूरत ताबूत है। और आप देख रहे हैं कि ये अकीदत के लम्हात होते हैं, ये अकीदत के फूल हैं जो निछावर किए जाते हैं। ये लोग, हम सब करबला में मौजूद नहीं थे, लेकिन हम हर साल 10 फर्स्ट मुहर्रम से लेकर 10 तक 10 का भी ऐसा ही जुलूस होता है और चेलम का भी वैसा ही जुलूस होता है। हम करबला में तो नहीं थे, हम उस माहौल को यहाँ क्रिएट करते हैं। बजाय इसके कि किसी फिक्र का मजाक उड़ाएं, आप यहाँ तशरीफ लाएं। और जो नहीं आ सकते उन्हीं के लिए मैं पूरी डॉक्यूमेंट्री बना रहा हूँ। हमारा ये व्लॉग उन लोगों के लिए है जो मुसलमान को मुसलमान से लड़ाते हैं कि जी शिया ये कर लेते हैं, तनुखात नहीं जानेंगे ना, हम भी उल्टा आपको सबीले हुसैन से आपको बेहतरीन शरबत पिलाएंगे। फिक्र जाफिया से रिलेटेड सादात की ऐसी बेटियां जिन्हें सारा साल चांद भी नहीं देख सकता, बर दस्तक होगी तो मर जाए, आप वो दरवाजा नहीं खोलेंगी। लेकिन हुसैन के गम में मेरी बीबियां हिजाब में, सर पे दुपट्टा लिए हुए, काला लिबास जेबे तन और काली चादर सर पे लिए हुए यहाँ नजर आएंगी, इसलिए कि वो उस वक्त ज़ैनब के लिए वहां मौजूद नहीं थी शाम के मजार में, उस मजार में वो यहाँ नहीं थी, यहाँ है, वो अकीदत के फूल निछावर कर रही हैं। इनका कहना है कि हम करबला में तो नहीं थे, हम करबला का माहौल यही क्रिएट करके नजराना अकीदत बीबी ज़ैनब को, सैयदा को और उनके तमाम प्यारों को हम जो है ना खराज तहसीन पेश करते। जुलूस में मैंने एक ऐसा नाम देखा जो इल्म हुनर में सबसे आगे हैं, और इनके साथ मेरे चैनल पे एक कलाम भी है बहुत बड़ा। आवाज की दुनिया के धनी है और इत्तफाकन मुलाकात होगी। मौला ने गले में न सिर्फ रस दिए हैं, इल्म के खजाने हैं दिमाग में, और मौला इनका लफ्ज लफ्ज कबूल फरमाए। मैं आपको चाहूंगा मेरे ही अली ज़ेब चैनल पर अगर आप सर्च करेंगे, क्या था कलाम हमारा, रमजान करीम, हाँ रमजान करीम, तो कसीदा बुर्दा शरीफ और रमजान करीम का कलाम है, जिसको लिखा भी इन्होंने और एक छोटा सा बोल मैंने भी गाया। लेकिन इनका भाई, हमारी वो एक प्यारी सी मोमिना बहन, हम सब ने बहुत मेहनत की थी और वीडियोस की बड़ी क्लासिक है। यूट्यूब पे मैं लिंक भेजूंगा एडिटर्स को, आप उसे जरूर देखिएगा। आप तो मेरा ख्याल टेक्सला से आगे के नहीं होते जी? मैं हरिपुर में चला गया हूँ, वहाँ पे एक
مسجد ہے وہاں پہ خطابت کے سرانجام فرض اور تشہیر بلاوزہ یعنی کہ محرم سے تقریباً 5 دن پہلے میں وہاں گیا بس ڈیوٹیاں مالک نے لگائی وہیں پہ مصروف کہتے ہیں جہاں جہاں مالک نے ڈیوٹیاں لگائی ہیں وہاں وہاں ہم آئیں اور اتنے پیارے نام اتنے بڑے کلام پڑھنے والے شخصیت سے اگر ہم یہ نہ پوچھیں کہ آج کے دن کے حوالے سے اور پاکستانی قوم کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی الحمدللہ الذی جعلنا من المتوسطین بولایت امیر المؤمنین علی بن ابی طالب۔ آج کا جو دن ہے یہ خصوصاً مخصوص ہے جناب سیدہ زینب سلام علیہ کی بات، بے شک بے کیونکہ شک انہوں نے چل کر قدم با قدم پیدل سفر کر کے اپنے بھائی کی زیارت کے لیے تشریف لے گئے اور پورے دنیا میں ملک بھر میں کربلا میں بھی پاکستان میں دنیا بھر میں جتنے بھی ممالک ہیں وہاں پہ کہ بس آپ کی جاتی مانی وہاں پوری دنیا میں ہر شخص چاہے وہ کسی بھی مسئلے کے ساتھ ریلیٹڈ ہے سنی شیعہ وہابی بریلوی دیوی یا کوئی بھی مذہب ہو ہندو مذہب تک عیسائی کرسچن تک کیتھولک مذہب تک آرتھوڈاکس ہر مذہب کے لوگ پیدل چل کے یہ مشی کا سفر کر کے وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہم باضمیر لوگ ہیں اور ہمارے ضمیر کا نام سے ہے۔ کیا بات ہے۔ کربلا کا یہ جو درس ہے یہ خاص طور پہ جو مشی واقعہ ہیں کہیں لوگ اس کے خلاف ہیں جو متعصب لوگ ہیں وہ اس کے خلاف ایکشن لیتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ پیدل چل کے آپ ڈھونگ رچا رہے ہیں۔ یہ جو سفر ہے نا یہ نسل در نسل آپ کو یاد کراتا ہے کہ کربلا میں ہوا کیا تھا۔ واہ واہ واہ، ٹھیک ہے، وہ جو یاد ہے وہ جناب سیدہ جو زینب سلام اللہ علیہ مدینے سے چل کے گئی تھی وہ پورا جو ان کا سفر ہے نا یہ اس سفر کو تازہ کرتا ہے۔ اور ہم نے فقط اس سفر میں پیدل چلنا نہیں، آپ دیکھیں کہ دنیا پہ گھر میں جہاں سفر ہو رہا ہے کسی چیز کی کمی نہیں ہو رہی۔ حسین بادشاہ کی نگری میں حسین بادشاہ کی بادشاہی میں ان کی کچہری میں اتنا کچھ ہے کہ کوئی بھی بندہ نہ پیاسا ہے نہ بھوکا ہے، دنیا کی ہر چیز مولا حسین کا دسترخوان موجود ہے۔ بلکہ علی آپ کی بات کاٹوں گا، دنیا میں کوئی شخص ہے ایسا کہ جو کروڑ پتی ہو خرب پتی ہو اس کے پاس دنیا کی ہر چیز ہے لیکن وہ ان اربین کے دوران زائرین کے لیے ان کے قدموں کی خاک کو اپنے منہ پہ لگانے کے لیے تیار ہے، وہ ان کو دباتے ہیں، ان کی مالش کرتے ہیں، منتیں کر رہا ہوتا ہے بچہ جو ہمارے پاکستانی یا آپ کا کوئی ذات کا کوئی مسلی بھی ہے نا، تو جب زائرین میں ہو جاتا ہے نا اربین پہ تو آپ یقین کیجئے پریوں سے بھی زیادہ خوبصورت شہزادے وہاں کے لوگ اس کے پاؤں صاف کرتے ہیں، پاؤں کی مٹی کو رومال سے جھاڑ کر اپنے منہ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ مٹی ہمارے ساتھ رہے جو ہماری بخشش کا باعث بنے۔ تو کیا دنیا میں کوئی ایسا ہے؟ ہمارے بھی جلوس ہوتے ہیں، ہم تو مسجد میں جاتے ہیں، پیچھے مولوی صاحب سے کسی نے پوچھا مولوی صاحب آپ نے جوتیاں آگے رکھی ہوئی ہیں نماز نہیں ہوتی، مولوی صاحب کہتے ہیں جوتیاں پیچھے رکھو تو جوتیاں نہیں ہوتی۔ تو یہاں تو آپ میلاد پہ جوتیاں چرا رہے ہیں لیکن اربین پہ آپ جب کربلا معلیٰ جائیں، اللہ میرے سمیت ہم سب کو لے کے جائے، وہاں اتنے خوبصورت کروڑ پتی لوگ آپ کے پاؤں دھو رہے ہوں گے، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے فرشتوں جیسے تھال سر پہ اور آپ کی منتیں کر رہے ہیں کہ اللہ کا واسطہ ایک کھجور ہم سے لے لیں۔ کھانے کا اتنا وقت ہماری حکومتوں نے تو ہم سے بجلی کے بل کے نام پر زندگیاں چھین لی، ہمارے کھانے پینے کے لالے ہیں، لیکن حسین کے در پہ جائیں نا جب ہم مولا غازی عباس کے مزار سے آگے کی طرف جائیں تو وہ سارا راستہ آپ کے لیے جنت لگے گا، آپ کو پتہ چلے گا کہ جنت ہے کہاں۔ بے مول خدمت، بے مول تواضع، آپ جو چاہیں کھانے کے لیے آپ کو وہاں ملے گا، آپ کی خدمت ہوگی۔ علی ایسا ہی ہے نا؟ آپ گئے کبھی؟ جی میں نے بھی آپ کی دعا کے ساتھ آپ جائیں گے انشاءاللہ، ہم کٹھے جائیں گے دونوں۔ آپ میں سے کوئی مخیر آدمی دیکھ رہا ہے تو پلیز ہم دونوں کو ضرور زیارت پہ بھیجیں آپ۔ اور خاص طور پہ اربعین پہ ایک بات میں اور آپ سے آپ اس چیز سے واقف ہوں گے کربلا کے اس سفر میں نا بڑے بڑے علماء اور مجتہدین یعنی کہ جن سے ملنے کے لیے امریکہ کے بڑے بڑے جو بادشاہ یا پوری دنیا کے جو پارلیمنٹرینس ہیں جو بھی ہیں مطلب دنیا کی جو بڑی بڑی شخصیات ان کو دیکھنے کے لیے ترسی کہ ہماری ملاقات ان سے ہو جائے، وہ کربلا میں ابا امامہ سر پہ رکھ کے زمین پہ بیٹھ کے اپنی ابا کے ساتھ زائرین کی جوتیاں صاف اللہ اکبر ہوتا ہے، یعنی کہ آرٹ سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی کرنے کے بعد ایک مجتہد بنتا ہے اور وہ عرفانیت کی منزل کا بہت بڑا بادشاہ ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ آپ بھی ایسی ہی تعلیم حاصل کر رہے ہیں نا ماشاءاللہ انشاءاللہ۔ عرفانیت کی منزل کا بہت بڑا بادشاہ ہوتا ہے، وہ سفید ریش بزرگ عالم 80 سال کی عمر کی موجودگی میں چھوٹا سا بچہ بھی آئے گا تو اس کی نالین کو چوم رہا ہے۔ کیا بات ہے، یہ درس فقط حسین مولا کی بات ہے۔ کیا بات ہے۔ ہماری قوم کو، پاکستانیوں کو یا حکمرانوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ ہاں قوم پاکستانیوں کو، خاص طور پہ پاکستانی ہیں جو ہمارے حکومت کو کیوں نہیں؟ حکومت کو میں فوجی آگے پیچھے نہیں ہے ابھی، بات ہمیں فوج سے بھی محبت کرنی چاہیے کیونکہ ایک اگر آدمی گندا ہے تو اس کی وجہ سے ساری قوم کو نہیں کہہ سکتے۔ ہمارے فقہ جعفریہ میں بھی کوئی نقلی شیعہ بن کے کوئی الٹی سیدھی حرکت کرے تو آپ پورے فقہ جعفریہ کو برا نہیں کہہ سکتے۔
हमारे फौजी रातों को जागते हैं तो आप सुकून की नींद सोते हैं। हमारे पुलिस वाले इस वक्त चारों तरफ ड्यूटियां दे रहे हैं, भूखे प्यासे मिल गया लंगर तो ठीक नहीं थे ना सी। तो जिस कौम को बर्बाद करना हो, दुश्मन उस कौम के दिल में फौज की और पुलिस की नफरत डाल देती हैं ताकि कानून का एहतराम ना रहे और ये कौम बर्बाद हो जाए। हम हुसैनी हैं और हुसैनी कभी भी शर पसंद अनासिर की बातों में नहीं आते, क्योंकि जब अल्लाह ने कह दिया वातसिबू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, और तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफरके में न पड़ो। हुसैन का गम सिर्फ शिया का नहीं, हुसैन का गम सिर्फ सादात का नहीं, और हुसैन का गम जो है वो सिर्फ मुसलमानों का भी नहीं है। आप इस जुलूस में भी मैं आगे चल के बताऊंगा, हमारी भी फादर परवेज से बात हुई थी, उन्होंने कहा आप आए हमारा इंटरव्यू ले। हमारे क्रिश्चियन स्लीव लेके जुलूस में शामिल होते हैं। हिंदू मीना कुमारी कहती है काश हुसैन इब्न अली भारत में उतारा जाता, इस देश की भाषा में भगवान पुकारा जाता। तो जब हिंदू मान गए तो आप क्यों नहीं मानते? आप कलमा पढ़ने वाले नहीं मानते, ये कलमा पढ़ने वाले नहीं मानते, पूरा कलमा पढ़ने वाले तो मानते हैं, ये विलायत अली को भी नहीं मानते। वो करने के लिए जी मैं मुल्तान से तशरीफ आया हूँ, यहाँ खुसूसी जलूस निकालते हैं। आपको पता है मुल्तान से मौला हुसैन ने हल्की हल्की कड़ियाँ बिछाई हैं कि मुल्तान वाली गर्मी आपको महसूस ना हो। जो गर्मी हुसैन और उसके कुंबे ने की वो उनके मानने वाले ना बर्दाश्त करें। कहने का मकसद ये है, अल्लाह ने भेजे नबी को दर्द आगे किया, जाके बताओ मैं अल्लाह हूँ, अल्लाह हूँ। सब ने मान लिया अल्लाह है, मगर जब अली का नाम आया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मेरे बाद अली है, अली पे आके बात खत्म। बिल्कुल आपने कहा कि आपके लिए मैं सिर्फ कुरान और अपने अहले बैत क्या बात है। आपका इस्म शरीफ सर? जावेद अब्बास खान तरीन। जावेद साहब, जब तक आप पिंडी में आप मेरे मेहमान बने, मेरे पास जो कुछ भी है मौला हुसैन का नंबर है, हमें दे रहे हैं। नंबर जो है ना वो आपको ये ये सरकार हमें दे रहे हैं, बेशक। हम किसी के मुताबिक आपको जो मैं खिलाऊंगा वो भी इन्हीं का दिया हुआ है, मेरा अपना कुछ नहीं देंगे। थैंक यू, अपना ख्याल रखिए। थैंक यू। और हमारी खास तौर पे आर्मी को ये बात जब तक हमारी आर्मी को देखिए माओ के लाल है जो बॉर्डर पे शहीद हो रहे हैं, अल्लाह ताला पाक फौज को अपनी अमान में रखे। आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। एक गुजारिश है कि भारत चुनाव के हवाले से भी कुछ बात करते चलिए। जी जी, आप कहिए ना, पहले आप कहिए। मैं अपने मुल्क के जो सदरहमान है उनसे ये गुजारिश करूँगा कि भारत चुनाव भी इस मुल्क का हिस्सा है, भारत चुनाव इस मुल्क का हिस्सा है, और वो जो शहरी हैं वो पाकिस्तानी हैं, उनका पाकिस्तान के साथ ताल्लुक है और वो हकीकी पाकिस्तानी कहलाने के लायक हैं, कुर्बानी देने वाले लोग हैं। तो उनके साथ ये जो जुल्म हो रहा है, मैं ये चाहूँगा कि आप सब कोशिश करें, सब आवाज़ बने, एक आवाज़ बने। और मैं अपनी हुकूमत से ये मुतालबा क्या एक गुजारिश ही करूँगा कि उन पर कोशिश करें कि एक नज़र डाल दें कि वो भी तुम्हारी रियाया है, वो भी तुम्हारे ही लोग हैं, तुम्हारे वतन के लोग हैं। उन पे ये जो जुल्म किया जा रहा है, खुदा रा शोला बन जाएगी और बहुत भारी इसकी कीमत है। बेशक बेशक, बहुत शुक्रिया अली। पारा चिनार के जितने भी नौजवान हुसैनी हैं, हम आपके साथ थे हैं और आखिरी दम तक रहेंगे। हाँ, बस फर्क इतना है कि हम सब में आप ज्यादा मौला हुसैन के नजदीक थे, जो आपको इम्तिहान से आना पड़ा। लेकिन मैं पाक आर्मी को ये कहूँगा कि आप अपनी तवज्जो वहाँ भी रखें जहाँ ज़िबा किया जा रहा है मुसलमानों को। अगर वो फ़िक्र जाफरिया से ताल्लुक़ रखते हैं तो मुसलमान भी तो हैं और पाकिस्तानी भी हैं, और हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है कि अपनी मोहब्बत अपने पाकिस्तानियों पर निशावर करें। कैमरामैन ज़ीशान मुजाहिद के साथ अपना अली जेब यहाँ छोटा सा ब्रेक लेंगे और हम बाकी के जुलूस की कवरेज करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हज़रत इमाम हुसैन को एक जुलझन मतलब घोड़ी का बच्चा दिया था और वो आखिर दम तक उनके साथ रहा। तो जुलझना आज उसी गम में, उसी इश्क में हम शबी जुलझना आप देख रहे हैं, ये शबी है, ये वो नहीं है। लेकिन अकीदा इश्क, जैसे आज भी हम रोज़ा मुबारक को सरवरे कौनैन के गुंबद खिजरा को देखते हैं तो उसे चूमते हैं, इसी तरह हम भी अकीदत में हमारे फ़िका जाफरिया के लोग जो हैं वो बाकायदा सलाम करते हैं, चूमते हैं और दुआ मांगते हैं। तो ये दुआओं का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, जुलूस में आगे निकलेंगे। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज में जुलझना को सजाया गया, तो मेरा दिल चाह रहा था इसकी पूरी कवरेज हो। आप इनको पूरी तरह से कवर करके आगे आइए। चैनल का नाम है अली जेब चैनल। मैं इस वक्त पूरी दुनिया में अमेरिका, कनाडा, स्विट्जरलैंड, स्कॉटलैंड और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ हुसैनी मुझे देख रहे हैं, मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं इस कदर खूबसूरती से आविज़ा जुलझना को देखकर मेरी आंखों में नमी आ गई थी। हम इस दौर में अपने बच्चे को एक बाली खरीद के सोने की नहीं दे सकते,
لیکن عشق حسین میں ہمارے یہ لوگ جس طریقے سے جس عقیدت سے امام حسین کی نشانیوں کو آپ کے سامنے لاتے ہیں، یہ ثانی ہے، یہ ذوالجناح ہے۔ تو جناب آپ پوری دنیا میں جہاں لوگ دکھتے ہیں ان کو ڈھونڈ کے آپ ڈونر بنیں، کیونکہ جتنی خوبصورت ذوالجناح کو سجایا گیا اور اتنی عقیدت اور پیار سے اس کی خوراک کا ہر چیز کا خیال رکھا جاتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ پوری دنیا میں جہاں ڈونرز دیکھ رہے ہیں آپ رابطہ کیجئے اور ان لوگوں کی محبت میں شریک ہوں، اور دیکھیں کس قدر خوبصورت انداز میں کہ نظر ہی نہیں ہٹتی۔ تو جب اسی کی نسل ذوالجناح نے وہ کربلا کا منظر دیکھا ہوگا تو وہ منظر کیا ہوگا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم باقی کے جلوس میں بھی آپ کو لے کے جائیں گے۔ سر آپ کا نام؟ ہمارے ساتھ وقار کاظمی ہے، امام بارگاہ حفاظت علی شاہ سے وقار کاظمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ سر کب سے یہ مولا کی ڈیوٹی دے رہے ہیں آپ؟ کافی پرانی معاملہ ہے، 87 سے۔ ویسے تو 1887 برٹش پروی کونسل کا لائسنس سلسلہ یہ چل رہا ہوا ہے، اور پاکستان مطلب بننے کے بعد 47 میں یہاں سے 7 محرم 10 محرم 20 صفر اور 8 ربیع الاول۔ اچھا 8 ربیع الاول کو جی الوداعی خوبصورت وہ تو یہی ہوتا ہے جلوس سے کہیں اور؟ امام بارگاہ فاضل شاہ سے مرکزی جلوس برآمد ہو، تو 7 محرم 10 محرم 20 صفر کا تو یہ ایک ہی روٹ ہے، اور جو 8 ربیع الاول ہے اس کا تھوڑا مختلف ہے۔ آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا۔ کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ عوام کو، انسانیت کو؟ کہ امام حسین علیہ السلام ظاہر کہ جو ہے وہ انسانیت کے لیے یہی ان کا ایک میسیج تھا، اس میں کسی فرقے یا مذہب کی کوئی تفریق نہیں ہے، تو ہم سب آپس میں مل جل کے رہیں پیار و محبت کے ساتھ۔ بے شک یہ کہ مولا حسین کے غم میں تمام جو بھی انسان ہے وہ اس کو شریک ہونا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت شکریہ وقار صاحب۔ اور دیکھیں کس قدر لونگ ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی انہیں چھو رہا ہے اور وہ کچھ نہیں کہہ رہی، اس لیے کہ اس کی نسبت امام حسین سے ہے۔ اس وقت ہم حضرت امام حسین کے چیلم کے جلوس میں، یہاں ہر علم اپنی مثال آپ ہے۔ چھوٹے سے بچے کے ہاتھ میں چھوٹے سے پنجہ مبارک کے ساتھ اگر کوئی علم ہے تو اس جیسا دنیا میں کوئی علم نہیں، لیکن کچھ لوگ اپنی عشق اور عقیدت، اللہ اکبر، السلام علیکہ یا عبداللہ الحسین، امام حسین کا یہ خوبصورت سیاہ آپ دیکھ رہے ہیں، علم مبارک آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ ذیشان صاحب پورا اوپر سے نیچے تک دکھائیے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو حسینیت کے نام پر ہمیشہ جلوس میں شامل ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس ٹی وی کے بڑے اچھے آرٹسٹ ہمیں نظر آ گئے۔ سجاد کیسے ہیں آج مولا حسین کے غم میں شامل ہو رہے ہیں ساجد؟ جی تھینک یو سو مچ، اور یہی دعا ہے سب کے لیے، اسپیشلی آپ کے لیے کہ مولا غم کے علاوہ زندگی میں آپ کو کوئی غم۔ الہی آمین، الہی آمین۔ اور یہ چونکہ ہمارا بہت ایک اہم تہوار ہے، آج جلسمہ ہے، اور سب لوگ یہاں غم حسین میں شرکت کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور پاک بی بی زہرا بطول سے میری دعا ہے کہ ہر مومن جو یہاں پہ آیا ہوا ہے ان سب کی مشکلیں، ہر مومن اور غیر مومن بھی جو شیعہ نہیں ہے عقیدت میں اگر آیا ہے تو بی بی تو ان پہ بھی اپنا آنچل رکھیں گی نا۔ جی بے شک جی، سب مسلمانوں کی خیر ہو اور سب کی مشکلیں تکلیفیں پریشانیاں دور کر رہے ہیں۔ دیکھیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں بھی رحمت للمسلمین نہیں کہا گیا، تو ان کی عالم حسین جو ہیں وہ بھی صرف فقہ جعفریہ کی وراثت نہیں ہے، سادات کی وراثت نہیں ہے، اور پاکستان کے اور مسلمانوں کی بھی وراثت نہیں ہے۔ مینا کماری اگر یہ کہتی ہے کہ اے کاش حسین ابن علی بھارت میں اتارا جاتا، اس دیش کی بھاشا میں بھگوان پکارا جاتا، گنگا کے کنارے پہ غازی کا علم ہوتا، دن رات چڑھاؤں سے اسے سجایا جاتا۔ تو بات ہندو سکھ عیسائی کی بھی نہیں ہے، مسلم کی بھی نہیں ہے، سنی وہابی بریلوی کی بھی نہیں ہے، بات حسین کی ہے کہ حسین نے جو قربانی دی ہم مسلمانوں کے لیے، بہن بھائی کے رشتے کے لیے، پھپھو اور بھتیجے کے تقدس کے لیے۔ یہ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ بہت سارے نوجوان یوٹیوب پہ بیٹھے آل فال ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، مزاحیہ ویڈیو سینڈ کر رہے ہیں۔ میں آپ سے نہیں کہوں گا یہ میری ویڈیو سینڈ کریں، جس کی توفیق ہوگی وہی ایسا کرے گا، لیکن یہ ماؤں کے وہ لال ہیں جو حسینی ہیں، جو حسین کے غم میں شریک ہیں آج، اور آج کربلا والوں کا چیلم ہے، 8 ربیع الاول تک ہمارا یہ شوق جاری رہے گا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ لنگر حسین دیکھیں، یہاں بڑے بڑے عمرہ، اور تھوڑا سا ذیشان اس طرف آئیے گا، یہ دیکھ رہے ہیں لنگر کے لیے ٹرک کا منہ موڑا گیا، اور کس طرح لوگ جو ہے نا، آپ حسین کے غم میں شریک ہوں اور آپ پیاسے رہیں، اسی لیے سبیل حسین ہوتی ہے۔ آپ حسین کے غم میں شامل ہوں اور بھوکے رہیں، اسی لیے آپ کو لنگر دیا جاتا ہے۔ اب تو ہمیں جان لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں کیوں کہا کہ اور تم پروردگار کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو
اور تفرقے میں نہ پڑو. تفرقوں کو مٹائیے, حسین کی مقصدیت کو سمجھیے, یزیدیت کو لات ماریے اور حسینیت کو سلام کیجیے. سلام یا حسین. اپنا اور ہمارے ساتھ آرٹسٹ ہیں ساجد, ماشاءاللہ بہت کمال کے آرٹسٹ ہیں, اور ان کی بھی ڈیوٹی لگی مولا حسین کے غم میں شامل ہونے کے لیے. ہر اس شخص کو یہ جو ویڈیو دیکھ رہا ہے, ہر اس شخص کو جو حسین کے غم میں شریک ہے, علی زیب کا سلام. سلام یا حسین. نعرہ حیدری یا علی. تو بول. سکینہ اٹھو میری جان اٹھو, رہائی ملی چلو گھر چلیں. سکینہ اٹھو میری جان اٹھو, رہائی ملی چلو گھر چلیں. یہ کرتی تھی ماں لحد پر بکا میری لاڈلی, اٹھو گھر چلیں. سکینہ اٹھو میری جان اٹھو, رہائی ملی چلو گھر چلیں. ہر وہ بچی جو یہاں اسکاؤٹس میں میری بیٹیاں ڈیوٹی دے رہی ہیں, میں ڈاکٹر صاحبہ میری بھانجی بھی یہاں موجود ہے, وہ مجھے نہیں پتا کہاں ہے. یہ ساری بیٹیاں تو انشاءاللہ اپنے گھر خیر خیریت سے پہنچ جائیں گی, لیکن سکینہ کا انتظار کرنے والوں کا انتظار کب ختم ہوگا. کبھی ہم نے سوچا آپ کی بہن بیٹی پہ کوئی جملہ کس دے, فیس بک پہ کوئی تصویر الٹی سیدھی لگا دے تو آپ کا خون کھول اٹھتا ہے, لیکن معصوم سکینہ کو آخری لمحوں میں جو ظلم کیا گیا, جس طرح سے گھسیٹا گیا, وہ حسین برداشت کر سکیں گے, وہ بی بی زینب برداشت کر سکیں گی؟ کیا آپ اگر سچے مسلمان ہیں تو کیا آپ برداشت کر سکیں گے؟ تو بس یہی وہ سلسلہ ہے جس میں غم حسین میں یہاں آپ لوگ کہتے ہیں کہ شہید پہ ماتم نہیں ہوتا, اپنا کو پھپھی دا پتر قتل ہو جائے تو عورتیں پردہ توڑ کے باہر آ جاتی ہیں, ماتم بھی کرتی ہیں. ہمیں اس شہادت کا غم نہیں ہے, شہادت کا دکھ نہیں مناتے, ہم اس ظلم کے لیے ماتم کرتے ہیں یہاں, اس بربریت کے لیے کہ جو نبی زادیاں, نبی کی وہ پاک بیٹیاں جن سے چاند بھی شرمائے, جن سے فرشتے بھی اجازت لے کے گھر میں داخل ہوں, ان پر جو ظلم کیا گیا. آخرکار کرسچن پاسٹرز نے, فادر نے انہیں چادریں مہیا کی, لیکن کیا شام میں اور کوفہ والوں میں مسلمان نہیں تھے؟ کوفے والے سب مسلمان تھے. اب بھی وہی دور آ رہا ہے کہ ہم کوفے والے بنے ہوئے ہیں اور ظالم ظلم پہ ظلم کرتا جا رہا ہے. اس سے زیادہ اس لیے نہیں کروں گا کہ اگلا پروگرام بھی کرنا ہے, مجھے یہاں رہنا ہے اور صحافی بن کر حسینیت کی, حسین والوں کی خدمت کرنی ہے. کیمرہ مین ذیشان کے ساتھ آپ کا اپنا علی زیب. ہمارے ساتھ رہیے گا, یہاں چھوٹا سا بریک لیں گے. کائنات کے سب سے پہلے صاحب علم, علم کا خزانہ, اپنی چھوٹی سی عمر میں قرآن کو, دین کو سمجھ کر آگے پہنچانا. ان کی عبادات اتنی ہے کہ شاید ہی کسی عالم مشائخ کی عبادات ہو. یہی وجہ تھی کہ جناب سجاد کو, جناب سجاد کے ساتھ ساتھ زین العابدین کے نام سے جانا جاتا ہے. ہمارے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں تابوت مبارک ہے زین العابدین علیہ السلام کا, اور وہی زنجیریں, وہی ہتھکڑیاں ہمیں یاد دلا رہی ہیں اس وقت کی کربلا کی, کہ پاک بیویوں کے ساتھ ایک واحد سید زادہ, ایک واحد شہزادہ جسے زین العابدین جناب سجاد کہتے ہیں. آج غم حسین میں, عشق رسول میں, کربلا والوں کا چیلم مناتے ہوئے یہاں بہت سارے لوگ موجود ہیں. ساجد سے ہماری بات ہوئی, ایک اور خوبصورت نوجوان ہمارے ساتھ موجود ہے. سر کیا کہیں گے آج کے حوالے سے؟ جی بالکل آپ یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو آپ نے بات کی ہے بالکل صحیح ہے. ہمیں غم منانا چاہیے, بے شک, بے شک کرنا چاہیے, ہر سال اس میں ہونا چاہیے ہمارے ساتھ. بے شک, ہر سال کیا, میں تو کہتا ہوں کہ حسین کا غم جشن کے دنوں کو چھوڑ کر ہر روز ہونا چاہیے. بالکل بے شک, ہر روز ہونا چاہیے. آپ کا نام؟ سید ہاشم رضا زیدی. سید ہاشم رضا زیدی ہمارے ساتھ ہیں. آپ قوم کو, حکومت کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے آج؟ میں یہ کروں کہ ہمارے ساتھ اچھا تعاون کریں, ہر دفعہ ہر سال ہمارے ساتھ, مطلب جلوس کے روٹ چینج کرنا اور یہ چیزیں نہ کریں. جب عام سیاسی لیڈر کو یہ حق حاصل ہے کہ جسٹ ڈی سی سے سائن کروائے اور وہ اپنا جلوس نکال لیں, لیکن کائنات کے وارث حسین کا غم منانے کے لیے آپ کو روٹ پرمٹ, کچہریاں, ان چیزوں کو خدا کا واسطہ ہے ختم کر دیجئے, تاکہ جو حسین کا غم منانا چاہے وہ کھلے دل سے غم منائے. بچپن سے شریک ہو رہا ہوں. ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے, نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے. واہ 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 واہ, اپنی لب سنگ درے شاہ پہ ملتے رہیے, یہ وہ پتھر ہے جو گونگے کو زبان دیتا ہے. کیا کہنا, چھوڑ کر آل محمد کو عمل کی باتیں, یہ دیا ایسا ہے جو صرف دھواں دیتا ہے. ارے خون عمران کا کس درجہ ہے توحید پرست, آج تلک صدیوں سے صحرا میں اذان دیتا ہے. یہ ذکر حسین کبھی نہیں مٹ سکے گا جب سے
जब तक एक हुसैनी एक मातमी जिंदा है ये नहीं मिट सकता। बड़ी मेहरबानी। हुकूमत को कोई पैगाम देना चाहेंगे आप? हमारी ये है कि हुकूमत के लिए है कि आज़ादारी को यानी कि ना रोका जाए, और ये कि जगह जगह पे हमारे जो है ज़ायरीन को और ये जो हमारी मिशी है इसको रोका जा रहा है, और इसको बहुत से लोगों को जनाब वो टारगेट किया जा रहा है, और ये बात गलत है ना? हाँ, ये बात गलत है, और हम हुकूमत से चाहते हैं कि हुकूमत हमारे सिलसिले में आसानियाँ पैदा करे, ना कि मुश्किलात पैदा करे। हम भी पाकिस्तानी जब हम उन्हें नहीं छेड़ते तो वो हमें ना छेड़े। ये इसी तरह है। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इसी प्रोग्राम में आगे जा रहे थे तो ज़ायरीन में हमें डॉक्टर शाहीन काज़मी मिली, और मैं चाहूँगा पूरी कौम से तमाम देखने वालों के लिए कि वो मेरी बहन के लिए दुआ करें। छोटा सा हादसा हुआ था, हर छोटा हादसा मोमिनीन को बड़े हादसे से बचाता है। तो कब से इमाम हुसैन के गम में शरीक हो रही हैं? मैं तो जब से पैदा हुई हूँ, और मैंने जब आँख खोली है तो मैंने यही देखा है। अच्छा, 9 रबीउल अव्वल को ना मेरा एक कसीदा रिलीज हो रहा है, उसके शेर मैंने लिखा है कि माँ की आगोश में लोरी की जगह नात सुनी, होश संभली तो कहानी गदीर सुनी, मुश्किलें दूर है करनी तो दरे बतूर चलो, अली के दर का गदा हूँ सदाएं देता हूँ, सिखाया गोद से ही जिसने अली अली करना, ऐसे उस्ताद की हर पल दुआएं लेता हूँ। तो कुछ कहना चाहेंगे आज हमारी कौम को? जी, सबसे पहले तो मैं एक मैसेज देना चाहूँगी कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मानते तो हैं लेकिन उनकी मानते नहीं। वाह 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 वाह, मोमिन कि अपने अंदर एक सब्र पैदा करें, इस्तिकामत पैदा करें, और कहते हैं ना बातिल के आगे डट जाए। और इस टाइम खास तौर पे जो हालात हमारे जा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, कि इन लोगों के अंदर, हम मुसलमानों के अंदर इत्तेफाक खत्म हो चुकी है। सही कहा, जिसकी वजह से हमारा मुल्क पस्ती की तरफ जा रहा है। और अगर हम मुसलमान, ना यहाँ पे कोई सिया है ना कोई सुन्नी, सब मुसलमान हैं, सब पाकिस्तानी हैं, तो हुसैन तो सबके हैं ना? बेशक बेशक हुसैन सबके हैं, वो किसी मजहब से उनका कोई ताल्लुक नहीं। खास तौर पे कि जैसे अब हिंदू लोग हैं, काफिर लोग हैं, जो भी हैं, लेकिन जब वो उनकी देखते हैं, हिस्ट्री को पढ़ते हैं, तो वो कहते हैं कि वाकई हुसैन इंसानियत का नाम है। बेशक बेशक। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा ने बड़ी खूबसूरत बातें की। मैं एक बार फिर इल्तिजा करूँगा तमाम मुस्लिमीन और तमाम मोमिनीन से कि कायनात के सबसे खूबसूरत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने का सबसे मासूम फूल शहज़ादा अली असगर, जिन्हें 6 माह में नेज़े के वार से शहीद कर दिया गया। आज एक ऐसा हम देख रहे हैं यहाँ खूबसूरत मंजर कि फूलों से मुज़य्यन है शहज़ादा अली असगर का यहाँ झूला। आप देख रहे हैं किस कदर अकीदत से हमारे मोमिनीन ने, मुसलमानों ने करबला वालों की याद में इस खूबसूरत झूले को सजाया हुआ है। आगे आपका कायनात का सबसे स्याह तरीन दिन वो था जब शहज़ादा अली असगर के गले पे तीर मारा गया, और ये शहज़ादा अली असगर का खूबसूरत झूला जो आज चेलम हुसैन पर उस वक्त की याद ताज़ा कर रहा है। हम आगे बढ़ेंगे, जुलजना है आगे बहुत खूबसूरत। इमाम हुसैन के आज चेलम के जुलूस में एक और खूबसूरत शबीह जुलजना, माशाल्लाह किस कदर कदावर, किस कदर हसीन, क्योंकि इसकी नस्ल और इसकी निस्बत इमाम हुसैन से है, उस जुलजना से है जो इमाम हुसैन की मलकियत थी और सरवरे कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तोहफा थी। इमाम हुसैन के चेलम के जुलूस पर जहाँ बहुत सारी शबीह जुलजना देखी आपने, ताबूत देखे, अलम पाक देखे, वहीं एक खूबसूरत जुलजना किस कदर खूबसूरत जेवर से आरास्ता किया गया है। क्यों कि हम जो हुसैनी इस दौर के हैं, हम उस दौर में नहीं थे, होते तो न जाने क्या क़यामत बर्पा करते। अब चूंकि इसके हुसैन हमें उस मेराज पर लेके आया है कि हम करबला में तो नहीं, हम उस मंजर को यहाँ लेके आए हैं आज चेलम के जुलूस पर। और जैदी साहब है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जैदी साहब, आप कब से शबीह जुलजना का जो है सिलसिला आपका जारी है? 20-25 साल से। तो आपसे पहले आपके वालिद मोहतरम आबिद भाई बता रहे हैं कि पाकिस्तान बनने से पहले का ये सिलसिला है, माशाल्लाह। तो आप भी यकीनन उनकी खिदमत गुजारों में से हैं ना? जी जी, मेरा नाम है अमजद हुसैन मतवली, मेरा नाम है अमजद हुसैन मतवली है। और आपके वालिद? आशिक हुसैन। खुशबुओं से मुअत्तर करते हैं ताकि ज़ायरीन जब उन्हें छुए तो उन्हें हुसैन की खुशबू आए, हुसैन जैसी खुशबू आए। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। और नाज़रीन पूरी दुनिया में लिखने वालों से, सुनने वालों से और देखने वालों से कहूँगा कि
तासुब पसंदी की आग को ख़त्म कर दें। जब कुरान में अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान में कहा है कि और तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफरके में ना पड़ो, तो फिर शिया सुन्नी के नाम पर लड़ना काहे का? जब कुरान में अल्लाह ने कह दिया, जब हिंदू मान गए इस बात को, मीना कुमारी कहती है कि काश हुसैन इब्न अली भारत में उतारा जाता, इस देश की भाषा में भगवान पुकारा जाता, गंगा के किनारे पे गाजी का अलम होता, दिन रात चिरागी से उसको सजाया जाता। तो क्रिश्चियन, हमारे क्रिश्चियन शाम के बाजार में कूफा के लोगों ने तो उन पाक बीबियों को चादर नहीं दी, हमारे क्रिश्चियन पादरी फादर्स जो थे, पास्टर थे, उन्होंने चादरें दी। तो मैंने देखा है कि वो भी इस गम में शरीक होते हैं। तो आप इस गम में पड़े हुए हैं कि यार ये शिया दे कम में वही करना आसानी करना। रोज़े हशर आप फातिमा तो ज़हरा सलामुन अलैह को क्या जवाब देंगे? रोज़े हशर क्या बीबी ज़ैनब सलामुन अलैह को मुंह दिखा सकेंगे आप? अपने गम तो आप मनाते हैं, अपना को मर जाए तो आप सर भी पीटते हैं, अपना मर जाए मातम भी करते हैं, बीबियां भागती भी मैयत के साथ बाहर जाती हैं। आज अगर ये लोग हुसैन का गम मना रहे हैं तो आप उसका मजाक उड़ाते हैं। आप कोई धमाल करता कलंदर पाक है तो उसका मजाक उड़ाते हैं। ना किसी के रक्त, ना किसी के गम का मजाक उड़ा, ना किसी के गम का मजाक उड़ा, ना किसी के रक्स पे तंज कर, ये अताए इश्क रसूल है जिसे चाहे जैसे नवाज दे। तो जब तक एक भी हुसैनी जिंदा है, हुसैन का गम मनाया जाए। आप जब भी कोई धमाका होता है तो सुनते हैं फलां लश्कर, फलां लश्कर। मैं दावे से कहता हूँ कोई एक भी बता सकता है कि किसी शिया ने कहीं धमाका किया हो? वो हुसैन के गम में अपनी कमर पे तो जंजीर मारता है, अपनी सीना को भी तो करता है, लेकिन कभी किसी को तकलीफ और अज़ा इसलिए नहीं पहुंचाता कि जिसको वो मानता है उस घराने पर बहुत जुल्म हुआ है। तो जुल्म सहने वाले कभी जालिम नहीं होते। इस जुल्म को छोड़िए। जब इमाम मेहदी का ज़हूर होगा तो उनके आगे शर्मिंदा होने की बजाय खड़े होके कहें लब्बाइक या हुसैन, लब्बाइक या रसूल अल्लाह। मेरी किसी को बात बुरी लगी हो तो मैं हरगिज़ माफ़ी नहीं मांगूंगा, इसलिए कि हुसैन से इश्क था, है और रहेगा। जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक जिक्र हुसैन रहेगा। कैमरामैन जीशान मुजाहिद के साथ आपका अपना अली ज़ेब, और यूट्यूब पे मेरा चैनल है, आप उसके अली ज़ेब PTI सॉन्ग लिखेंगे तो मेरा चैनल आ जाएगा। तो परसों इंशाल्लाह ये सारी वीडियो आपके सामने आ जाएगी। और आप में से कोई भाई हुसैनियत के हवाले से, कोई बहन को जिक्र करना चाहे तो पूरी दुनिया को आप अली ज़ेब चैनल के हवाले से हम आपकी बात, आपका पैगाम पूरी दुनिया तक पहुँचा सकते हैं। तो आप में से कोई बात करना चाहेगा? सर, आपको पैगाम देना चाहेंगे उम्मत मुस्लिमा को? पैगाम यही है कि हम है, याद करते हैं जो कि सदियों चलता आ रहा है, जो ना कभी खत्म होगा ना आएगा, और उसे कोई कर भी नहीं सकता। आप कुछ कहना चाहेंगे अमजद साहब? क्या बात है, इससे कहते हैं एहतराम सैयद कि जो उन्होंने कह दी। हम जिक्र हुसैन करते हुए इमाम हुसैन के चेलम के जुलूस में इस वक्त हम एक ऐसे चौक पे मौजूद हैं जिसके सीधा देखा जाए तो किला है, सूत्र मंडी भी है यहाँ, और मोची बाजार भी है, और राइट हैंड पे राजा बाजार फुआरा चौक है, जबकि इस तरफ जो है ना परिंदों का बाजार भी है। और ये जगह बड़ी फेम है। अगर फिर आप लेफ्ट साइड जाएं तो वहाँ एक शनेवा भी है, नाम तकद्दुस की वजह से नहीं लेंगे। तो हुसैन के गम में सरशार ये वक्त है मगरिब का कि एक वक्त दूसरे वक्त के हवाले कर रहा है, और आज़ादाने हुसैन यहाँ देखिए हुसैन का गम मना रहे हैं। लाखों करोड़ों बार कोशिशें की जाती है कि हुसैन के गम को दबाया जाए, लेकिन बात वही है कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। आज करबला वालों की याद ताज़ा करते हुए ये नौजवान चाहें तो ज़िंदगी की रंगीनियों में भी गुम हो सकते हैं, लेकिन सारा दिन अल्लाह में पाक उठाकर अपनी ड्यूटी दे रहे हैं। ये इश्क है, ये अकीदा है, ये वही इश्क है जो हुसैन ने अपने नाना से निभाया करबला में, और उनके मानने वाले आज रावलपिंडी शहर से लेकर दुनिया के कोने कोने में, और स्पेशली यहाँ मैं पारा चिनार के लोगों का जिक्र करूँगा कि शहादत के जिस दर्जे पे जो नौजवान फाइज हुए उनके लिए हम दुआ करेंगे, और हुकूमत वक्त से गुजारिश करेंगे कि पारा चिनार के लोग भी हमारे वतन का हिस्सा हैं, उनका भी ख्याल रखिए, बिल्कुल उसी तरह जैसे बाकी पाकिस्तानियों का ख्याल रखते हैं। उनका कसूर अगर ये है कि वो गमे हुसैन मनाते हैं तो ये कसूर नहीं है, इस बात का ख्याल रखिए। इश्के हुसैन में जान भी जाए तो जाए भले, इश्के हुसैन ही मेरा सरमाया हयात है,
آج ہم ایک ایسی امام بارگاہ میں موجود ہیں جس کو انہوں نے تو کہا میں کبھی چھوٹی نہیں کہوں گا. کیوں کہ آج تک آپ نے عشق حسین کی کوئی ایسی مثال دیکھی؟ یہاں دیکھ لیں آپ، فضل حسین ولد نواب خان، یہ بورڈ ہے، اس کو کلوز میں میرا کیمرہ مین دکھائے گا. جب ہم یہاں آئے ہم پورے جو ہے نا کوریج کر رہے ہیں، ایک ایک بندہ ہمیں منتیں کر رہا ہے لنگر کر لیں لنگر کر لیں. ٹائم نہیں تھا. کیوں کہ یورپ کے ناظرین، آپ انگلینڈ امریکہ کینیڈا میں آپ لائیو دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ انتظار کر رہے ہوتے ہیں، ایک لقمہ نہیں کھایا. آخر میں ساجد جو میرے آرٹسٹ انہوں نے کہا کہ علی بھائی چکر آئیں گے، گر جائیں گے. میں نے کہا حسین نے کھلانا ہے نا تو بٹھا کے کھلائے گا، یہاں روڈ پہ نہیں. تو کہاں ہے، بچپن سے آ رہا ہوں یہاں، لیکن اس بات کا مجھے علم نہیں تھا. تب یقیناً جو ہے نا فضل حسین صاحب یقیناً حیات ہوں گے اس وقت. میرے پاس یہاں کے متمنی ہیں. سر آپ کا پورا نام؟ محسن افتخار. واہ واہ، محسن انسانیت اور محسن افتخار. آپ کا جو ہے فضل حسین صاحب سے تعلق یا محبت؟ دادا تھے. اچھا، آپ کے دادا ہیں. ماشاءاللہ، یہ تیسری پشت حسینیت کی خدمت کریں. یہاں کی ایک اہم بات مجھے پتا ہے جس پہ میرے آنسو نکل آئے جو مجھے عامر بھائی نے بتایا، لیکن وہ میں آپ سے سننا چاہوں گا. ان کی امام بارگاہ سے اہل بیت سے اتنی محبت تھی کہ انہوں نے مرنے سے پہلے ہمیں یہ وصیت کی کہ میں جب فوت ہو جاؤں تو مجھے امام بارگاہ کے جو بالکل دروازہ ہے نا اس میں دفن کرنا، کہ آتے ہوئے اور جاتے ہوئے میرے اوپر قدم رکھ کے. جی یہ بات میں دہرانا چاہوں گا. جی بھیا، یہ میرے بڑے لاڈلے ہیں. تو جناب اس وقت میں بتاتا چلوں کہ یہاں کے اس وقت ان کے پوتے یہاں موجود ہیں اور بڑی خوبصورت بات انہوں نے کی. آپ بتا رہے تھے. جی آپ جہاں پہ کھڑے ہیں نا، یہ جو یہاں کے بانی تھے بابا یہ فضل حسین صاحب، یہ ان کی قبر کا ہے. عشق حسین کی اس سے بڑی مثال دیکھیں گے کہ آپ نے ماشاءاللہ یہ تربت پاک ہے. اور جب یہ بات مجھے پتہ چلی تو میں نے عشق اور عقیدت میں جوتیاں ہٹائی. حالانکہ ان کی اپنی وصیت تھی کہ جو حسین کے عشق میں آئے وہ میرے اوپر سے گزر کے جائے، جوتیاں پاؤں میرے اوپر رکھے. کیا اس سے بڑی عشق حسین کی کوئی مثال ہوگی دنیا میں؟ آج میں پوری دنیا سے ریکویسٹ کروں گا، انگلینڈ، امریکہ، کینیڈا، سوئٹزرلینڈ، اسکاٹ لینڈ اور جہاں جہاں آپ مجھے دیکھ رہے ہیں یو کے سمیت، مومنین سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے اس بھائی کو یہاں ڈونیٹ کریں. آپ یہ چندہ نہیں ہے، یہ عشق رسول اور آل رسول کی محبت ہے، تاکہ اس امام بارگاہ کو توسیع دیں. اور میری آج خواہش ہے آج کے بعد علی زیب کی کہ یہاں میں اتنا بڑا علم بناؤں جو پورے راجہ بازار سے نہیں پورے پنڈی سے نظر آئے. کیوں کہ عاشق رسول اور عاشق حسین نے یہ دکھائیے تربت ذیشان کہ یہاں جو بھی آئے اس کے نیچے وہ حسین کا شہزادہ مدفن ہے جس نے کہا کہ جو حسین کے غم میں شریک ہو، میری امام بارگاہ میں لنگر کھانے آئے، وہ میرے اوپر سے چل کے جائے. تو آپ کو بھی ہم کی تصویر بھی دکھا دیں گے. میں دیکھنا چاہوں گا. بالکل کھڑے میں لگیں گے. کیا بات ہے. آپ اپنا نام بھی تو بتائیں نا. میرا نام مقصود جوہر ہے. ماشاءاللہ. اور ادھر 40 سال سے ہمارے ساتھ ہے. اور علی بلو مقصود بھائی جو ہیں وہ ہم چھوٹے سے ہوتے تھے اور مقصود بھائی یہاں پہ امام بارگاہ کی ڈیوٹی کرتے تھے، اور آج ان کے بچے بھی جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں. یہ ابھی بھی ویسے کے ویسی ہیں نا، ابھی بھی جوان ہیں. اگر یہ خضاب لگائیں تو یہ آپ کو بھی پیچھے چھوڑے ہیں نا. آپ تو شیپ میں میری طرح ہو گئے نا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مجھ سے زیادہ کام کرتے ہیں اور پچھلے 40 سال سے مولا کی ڈیوٹی کر رہے ہیں. 40 سال ناظرین. جی آپ بات کر رہے تھے کہ مجھے یہاں پہ 40 سال ہو گئے مولا کی ڈیوٹی دینے کے لیے. ڈھیر ہوں میں، اور اب تک جب تک میری زندگی ہے میں نے اپنی زندگی وقف کی ہوئی یہاں پر. مجھے یہ بتائیں کہ حسین والے ایک تو بوڑھے نہیں ہوتے، وہ پپو پپو ہوتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ میں بتاؤں آپ کو، کہتے ہیں سونا لگتا ہے علی والا، پیارا لگتا ہے علی والا. یہ ادھر سے واہ کی آواز ہے. یہ دیکھو یہ بھی کتنا پیارا ہے، کشمیریوں کی طرح تیکھے تیکھے نین نقش ہیں. علی والے ہو نا، اس بات پہ فخر ہونا چاہیے. تو کائنات جب تک زندہ ہے تب تک فخر ہے کہ ہم علی والے. اس امام بارگاہ میں کب سے آ رہے ہیں آپ؟ یہ سارے جو کراتے ہیں ہم بچپن سے ہی چاچو وغیرہ کے ساتھ آ رہے ہیں. تو ابھی بھی تو بچے ہی ہیں آپ. مطلب لیکن حسینی ہونے کی وجہ سے خرافات سے بچے ہوئے ہیں. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. نام تو بتایا ہی نہیں آپ نے. سید رسام شاہ. سید رسام شاہ عامر. اور یہ جو بھائی ہیں ہمارا 31 سالہ تعلق ہے. ساجد بھائی ایکٹر بھی، ولن بھی ہمارے پیچھے ہی ہیں. لیکن اس دور کا سب سے غلیظ اور بڑا ولن یزید تھا، جس پہ صبح و شام اٹھتے بیٹھتے ہر سانس کے ساتھ بے شمار کرتے ہیں. یہی ہماری عبادت ہے. باقی تفصیلات کے لیے ہم آگے چلیں گے کیونکہ انہوں نے لنگر بھی کرانا ہے، تو میں تصویر بھی دکھاؤں. آئیے. ابھی ہمیں عامر بھائی اور دوسرے بھائی ہمیں بتا رہے تھے کہ یہ 50 سال سے پرانا علم پاک ہے
اور ہسٹری یہ کہ سزائے موت سے مولا حسین نے بچایا انہیں اور آخری دم تک حسینیت کی خدمت کی. اور میں ان کے احترام میں یقیناً یہاں دو زانو بیٹھ کے اس پاک ہستی کو ماشاءاللہ مولا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. یہ ہم کہیں نہ کہیں حسین کے عشق میں جو سرشار ہیں یقیناً. میں چاہوں گا ذیشان آپ ان کا کلوز لیں. تابوت مبارکہ اس وقت جدت نہیں تھی, یہ آرٹیفیشل فلاورز نہیں ہوتے تھے, تو ماشاءاللہ تابوت مبارک پیچھے علم دیکھیں. اور میں چاہوں گا کہ ان کی کلوز ہسٹری کے لیے میں باقاعدہ پروگرام کروں گا. اس پروگرام میں میں عامر بھائی ہم سب مل کر ان کی ہسٹری بھی آپ کو بتائیں گے. امام حسین کے چیلم کے جلوس میں ہم نے ایک چھوٹا سا بچہ دیکھا, ذیشان حیدر. اس کی عمر دیکھیں اور اس کی عقیدت حسین سے دیکھیں. بیٹا چہرہ ادھر کرو, ادھر منہ کر کے بیٹھے, ادھر ایسے ہو. یہ چھوٹا سا ذیشان ہے, کتنی عمر ہوگی اس کی؟ یہ 4-5 سال کا بچہ امام حسین کے عشق اور عقیدت میں آپ دیکھیں علم کی رسی تھامے ہوئے ہے. یہ بات ڈوبتے کو تنکے کے سہارے کی نہیں, عشق حسین کی بات ہے. یہ ننھے ہاتھ شہزادہ علی اصغر کی یاد تازہ کرا رہے ہیں. آئیں جلوس کے باقی معاملات میں چلتے ہیں. آپ یہ وہ خوبصورت علم ہے جس کی رسی ذیشان حیدر نے تھامی ہوئی تھی. امام حسین کے چیلم کے جلوس پہ, اور بڑا خوبصورت پنک آویزہ اور حسینی امن کر کیمرے کے سامنے آ رہے ہیں ماشاءاللہ. آپ کب سے آ رہے ہو جلوس پہ؟ صبح سے ماتم کرتے ہو؟ کہہ رہا نہیں. حضرت امام حسین کو صرف شیعہ کی یا مسلمانوں کی وراثت نہیں, تمام دنیا کہتے ہیں کہ انسانیت بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. حسین زندہ باد, یا سلام حسین. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. شہزادہ علی اصغر کے بے شمار جھولے لا تعداد, خربوں کی تعداد میں انگلینڈ, امریکہ, کینیڈا, یو کے, آپ جیسا کہ انٹرنیشنلی آپ لائیو دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جو ہے اس پاک ہستی کا جھولا نکالا جاتا ہے. اور عقیدت مند بے اولاد اپنی منت اٹھاتے ہیں اور اللہ پاک انہیں اولاد سے نوازتا ہے. ساری بات عقیدت کی. کہتے ہیں کہ پیر بڑا یا یقین بڑا, آپ کا یقین ہوگا, اور یقین ہے کامل بھی اس حسین پہ جن کی سواری رسول ہیں. تو آل رسول شہزادہ علی اصغر کا خوبصورت جھولا. اور اس طرف میں آؤں گا, کافی زائرین اور نوجوان یہاں موجود ہے. علم پاک کی جو ایک تاریخ ہے راولپنڈی کی, اور اس میں آپ دیکھیں کہ یہ جھومر کے ساتھ امیزہ ہے. ذیشان میرے ساتھ ساتھ آگے آئیں گے, میں آگے سے ان نوجوانوں کو دکھانا چاہوں گا. آئیے پلیز. اس قدر خوبصورت انداز میں اس علم کو سجایا گیا ہے کہ ایک ملائوں کی ہے, جیسے ہیرے کی ملائیں پہنی ہو. اس طرف آئیں, یہ دیکھیے, یہ وہ عقیدت مند ہے جن کی وجہ سے حسینیت زندہ ہے, اور لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ کربلا کیا تھا اور حسین کیا تھے. سلام یا حسین. آج امام حسین کے چیلم کے اس جلوس میں ایک بات تو ثابت ہوئی. میرا دل اس بات کو کہنے کو مجبور کر رہا ہے کہ کربلا میں کنبہ رسول حضرت امام حسین اپنی سارے کنبے اور اپنے دوستوں کے ساتھ پیاسے رہے, لیکن رہتی دنیا تک سبیل حسین لگا گئے. آپ اس بات کا اندازہ لگائیں, جلوس میں تھوڑی سی پیاس لگتی ہے, آپ تڑپ اٹھتے ہیں, تو نواسہ رسول حسین پر کیا بیتی ہوگی جب 3 دن کے بھوکے پیاسے اور انہیں 10 محرم کو شہید کر دیا گیا. آج سبیل حسین کا لنگر دیکھیں, یہ وہ شہزادے ماؤں کے وہ لال ہیں جن کی اللہ کی مرضی سے ڈیوٹی لگ گئی کہ حسینیوں کی خدمت کریں. جیسا کہ ایک امام بارگاہ میں ہم نے دیکھا کہ اس کے متمنی نے, اس کے مالک نے کہا کہ میری قبر جو ہے وہ امام بارگاہ کے دروازے پہ بنا دے, تاکہ حسین کے غم میں شامل ہونے والا ہر شخص میرے اوپر جوتیاں رکھ کے, میرے اوپر پاؤں رکھ کے جائے. تو یہ عطائے عشق رسول ہے, جسے چاہے جیسے نواز دے. تو جب تک سورج چاند رہے گا حسین پاک کا نام رہے گا. سلام یا حسین. آج امام حسین کے چیلم کے جلوس پر ایک ایسا شہزادہ ملا کہ جنہیں اکثر میں 10 محرم جب انڈیا ہوں یا آؤٹ آف کنٹری ہوں تو پھر تو نہیں ملاقات ہوتی. اس چیلم پہ ملاقات ہوئی ہے. حسینیت میں وہ سرشار بندہ ہے جو حسین کے نام پر اپنی جان, اپنا کنبہ لٹانے کے لیے تیار ہے. اور صحت ان کی کیسی ہی کیوں نہ ہو, یہ بیمار زین العابدین کی بیماری کے صدقے یہ اپنی بیماری کی پرواہ کیے بغیر ہمیشہ حسین کے جلوس میں شامل ہوتے ہیں. اور الحمدللہ میری اس وقت 72
एज जा रही है, 72 शुरू हो गया। करबला के 72 तन थे, यहाँ 72 साल का लड़का हमारे साथ खड़ा है। सुबह से आए हुए हैं, थकन का पता ही कोई नहीं। क्या बात है, थकन क्या चीज होती है? माजी वगैरह बहने और भी है, अल्हम्दुलिल्लाह सब अच्छे हैं, बिल्कुल। मेरा बहुत बहुत सलाम दीजिएगा उन्हें, ठीक है। तमाम मोमिनीन को अल्लाह पाक महफूज रखे, अल्लाह पाक सबको महफूज रखे और हमको भी महफूज रखे। अल्लाह जितने बीमार है सबको तंदुरुस्ती दे, सेहत दे और उनको शफा और कामिल बीमारे करबला ज़ैनुल आबिदीन के सदके सबको शफा दे। बीमारे करबला ज़ैनुल आबिदीन के सदके में सबको तंदुरुस्ती और सेहत दे। और ये मौला का जो मिशन है ना, ये किसी किसी को मिलता है और सब मौला के मानी है। मौला इनकी ड्यूटी कबूल करे और मौला इनकी सबकी खैर करे और मौला पाक इनको सलामत रखे और ये चेलम है जो सुकून से हो जाए और बड़े अमन अमान से हो जाए। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। जामा मस्जिद रोड पर जामा मस्जिद के साथ हुसैनियों का इतना वसी लंगर होता है कि आप ये देखिए, लातादाद लोग यहाँ तशरीफ लाते हैं और जी भर के लंगर करके जाते हैं। यही हुसैनियत है जो क़यामत तक जारी रहेगी। सलाम या हुसैन। 2024 इमाम हुसैन के चेलम के जुलूस पर जहां बाकी पुलिस वालों के इंटरव्यू लिए, आर्मी ऑफिसर के लिए, तो मुझे अचानक एक शख्स याद आया, मोहम्मद आसिम, जो कि इनकी स्क्वाड का था। टेररिस्ट को मारते हुए एक शख्स शहीद हो गया और उनकी टांग पे गोली लगी, जो सादकाबाद के इलाके में रिहाइश पजीर है। चेहलम इमाम हुसैन पर बहुत से मुनाजिर दिल फरेब हैं, लेकिन यहाँ दियों का मंजर और अलम पाक देखें किस कदर खूबसूरत रंगनाई के साथ, कि अगर आप करबला में वहाँ दिया नहीं जला सके। हुसैन वो हस्ती जिसने खुद शहीद होकर कायनात को रोशन कर दिया और इमाम हुसैन की ये रोशनी क़यामत तक कायम दायम रहेगी।